बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे साहब दोस्त साहब आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह कामोरी गोट्स दिखाई जा रही है। कामोरी शिरा प्रिंट में, कामोरी में भाई वैरायटी होती है। ये ओरिजिनल कामोरी में अल्हम्दुलिल्लाह टॉप क्लास पटेरी कामोरी में लाजवाब अल्हम्दुलिल्लाह प्रिंट आपने चेक करने हैं, चीज़ें आपने चेक करनी है, वेट वज़न पूरी डिटेल आपके तक मैं शेयर करूँगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोच गोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी दिन तक अल्हम्दुलिल्लाह आपको नादर बलोच गोट फार्म देगा खस्से बकरे इंशाल्लाह, चाहे खस्सी हो, चाहे आंडल हो, चाहे मुंदरे हो। अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी दिन तक आप दोस्तों को मिलेंगे इंशाल्लाह VIP और लाजवाब ऐब नुकुस से पाक भी ऐब बेदाग। जो दोस्त अच्छी मियारी सस्ती ख़रीदारी करना चाहता है तो सिर्फ डेरा गाजी खान नादर बलोच गोट फार्म का इंतखाब करें। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे आपको इज़्ज़त रेस्पॉन्स हर तरह की सहूलत मैसर होगी। पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर की हर तरह की लोडर गाड़ी मिलेगी। हर कैटेगरी का रेस के हलाल में से आपको जान मिलेगा बिल्कुल माकूल से दाम में। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वक्त आपको अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़बरदस्त लाट दिखाने जा रहा हूँ कामोरी पटेरी में। एक कमोरा होता है, ये कामोरी पटेरी माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी में। एक कामोरी होता है, उसके यानी कि गोश्त इतना लजीज नहीं होता, ये इसका गोश्त इतने माशाल्लाह लजीज होता है जैसे कि जंगली हरन नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह इतनी मज़ा होता है। ये सारे के सारे अज्जा जड़ी बूटियों से पले हुए, यानी देसी जड़ी बूटियों पे पले हुए हैं। इनमें कोई इस तरह का बकरा एक भी नहीं है कि गली वाला हो जिसके मुंह में चारा डालते हैं खाते वरना नहीं। इसमें ऐसा बकरा एक भी नहीं है। ये खुद ब खुद चारा खाने वाले बकरे हैं माशाल्लाह। तगड़े तगड़े बकरे हैं और लाजवाब वेट वज़न किया है और दांतों में कैसे हैं पूरी डिटेल अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप तक शेयर करूँगा। आप वीडियो को दिल खोल के लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। और मैं आप दोस्तों का वैसे तौर पे भी तहे दिल से शुक्रगुज़ार मशकूर और ममनून हूँ जो दोस्त हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और अच्छे कमेंट करते हैं, आप भी देखते हैं और बाकायदा दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। उन सभी दोस्तों का मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार मशकूर और ममनून हूँ मेरे दोस्तों। 100 से लेकर 120, 30 और 140 kg लाइफ वज़न बड़े बड़े हैं, तगड़े हैं। मैं आपको तो ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ बाकायदा दिखा रहा हूँ, वरना जूम करके दिखाऊं तो यहाँ से आपको अंदाज़ा होगा। ये मैं आपको अगर जूम करके दिखाऊं तो ये देखिए, अगर इस तरह जूम करके दिखाऊं तो मैं आपको 250-250 kg की भी बता सकता हूं, पर मैंने ऐसा हरगिज़ नहीं करना। मैं ओरिजिनल चीज़ ओरिजिनल कैमरे से बाकायदा दिखा रहा हूँ। इस वक्त ये मेरे पास 80 दाना था, 80 में से कुछ ये दोस्तों ने ख़रीदे हुए हैं मुझसे। ये आपके सामने, ये पहले रकबे पे थे, आज सुबह ये मेरे फार्म पे यहाँ पे उतरे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपको नादर बलोच गोट फार्म डेरा गाजी खान में भी जानवर देगा, अच्छे गुजरांवाला में भी देगा। इसी 2-3 दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ज़बरदस्त लाट गए हुए हैं गुजरांवाला आपके शहर में। गुजरांवाला में मेरे मुंदरे भी गए हुए हैं, मेरे बकरे भी गए हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे और जानवर कसीर तादाद में लाहौर भी गए हुए हैं, सियालकोट में भी गए हुए हैं। आपके शहरों में अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त लाटें आई हुई हैं। जो दोस्त मियारी ख़रीदारी करना चाहता है तो आपके शहर अपने घर में आप ख़रीदारी कर सकते हैं। मेरे भाइयों के नंबर जो हैं वो स्क्रीन पर मौजूद होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इन नंबरों पे आप कांटेक्ट करें, रब्ता करें इंशाल्लाह। मेरे अपने फार्म के बकरे कसीर तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह गुजरांवाला, फैसलाबाद, शेखुपुरा, चिन्योट, पिंडी, भटिया, हाफसाबाद, अल्हम्दुलिल्लाह ऊपर पंजाब के जितने छोटे बड़े शहर हैं, पिंडी, इस्लामाबाद, जैला, मंडी बाउद्दीन, लाला मूसा, खारियाँ, गुजरात, अल्हम्दुलिल्लाह आपके शहरों में सस्ती ख़रीदारी करना चाहते हो तो अल्हम्दुलिल्लाह आपके शहर में आए हुए हैं हमारे बकरे। गुलाबी, राजनपुरी, मुंदरे माशाल्लाह टॉप क्वालिटी में और पटेरी बकरे माशाल्लाह, टैटे बकरे, हर किस्म का बकरा आया हुआ है। यहाँ से आज रवानगी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। कसीर तादाद में जानवर पहले भी पहुँचे हुए हैं, आज भी मैं इंशाल्लाह भेजने लगा हूँ। तकरीबन कोई लगभग 100 जानवर जिसमें बकरे भी होंगे, मुंदरे भी होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह 1-2 नहीं 700 जानवर आज की डेट में मैं भेजने लगा हूँ गुजरांवाला साइड पे। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे जो दोस्त ख़रीदारी करना चाहे तो इंशाल्लाह नंबर मेरे स्क्रीन पर मौजूद हैं, इन नंबरों पे आप कांटेक्ट करें, रब्ता करें इंशाल्लाह। मेरे भाई लोग जो हैं वो वहाँ पे आपके शहर गुजरांवाला में आए हुए अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह शेरा प्रिंट में लाजवाब VIP 100, 110, 115। देखिए मैं कोशिश करता हूँ जब भी जानवरों की वीडियो अपलोड करता हूँ तो मैं खाली पेट ही दिखाता हूँ
تاکہ جو دوست ویڈیو میں دیکھ کے میرے فارم پہ جب آ کے لائیو دیکھیں انشاءاللہ جو چیز آپ ویڈیو میں دیکھتے ہیں اس سے بہتر پائیں. کوشش میری یہی ہوتی ہے. یہ الحمدللہ میرے دوست ہے ہوئے یہ کہاں سے ہیں, ان سے بھی آپ کو میں ملواؤں گا. انہوں نے 20 جانور ہم سے پرچیز کی الحمدللہ. انہوں نے اپنی قربانی کے لیے لی ہے یا بیچنے کے لیے, یہ انہی کی زبان یہ آپ دوست خود سنیں. اور یہ ہم نے جو ہے جنتر ابھی لے آئے ہیں لڑکے ہمارے, اور یہ کھجور وغیرہ ہے آپ کے سامنے ابھی ہم ڈالیں گے چارہ وغیرہ. تو اس میں ایک تتلی میں ہے ٹاپرا بکرا, باقی سب کے سب ماشاءاللہ وائٹ پٹیرے ہیں اور زبردست کلر میں ہیں, خوبصورت ماشاءاللہ ڈیفرنس پرنٹوں میں. جو دوست مناسب سی سستی تھی خریداری کرنا چاہتا ہے آپ دوست نادر بوجھ کوٹ فارم پہ رابطہ کریں انشاءاللہ. میں نے آپ کو خوشخبری دی ہوئی ہے کہ آپ کے شہروں میں خاص طور گجرانوالا, لاہور, سیالکوٹ, ڈسکا, ناروال, چونڈا, شکرگڑھ, شیخوپورہ, چینیوٹ, پنڈی, بٹیا, حافظ آباد, یہاں پہ میلہ لگا ہوا تھا 24 گھنٹے. اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے کسٹمر آتے ہیں. اگر آپ دوست بھی آنا چاہتے ہو تو میرے فارم کی لوکیشن آپ گوگل میپ پہ سرچ کر سکتے ہیں. نادر بوجھ کوٹ فارم کی لوکیشن آپ کو گوگل میپ پہ بھی ملے گی میرے دوستوں. ویسے میں آپ دوستوں کو اپنے زبانیں سمجھا دیتا ہوں. میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان, نیو ڈیفینس, نادر بوجھ کوٹ فارم ہے. یہ ایشیا کا سستا ترین گوٹ فارم ہے, پاکستان کا نمبر 1 اور بڑا گوٹ فارم ہے جو زیادہ تعداد میں جانور رکھنے اور پالنے والا. یہ دوست کو میں نے دی ہے الحمدللہ 20 جانور اور 35 سے 40 جانور الگ اور کھڑا ہوا ہے, وہ بھی آپ کو میں دکھاتا ہوں. اور خاص طور میں مندرے بھی دکھاؤں گا اسی ویڈیو میں. پورے مناظر آپ کو اپنے فارم کے میں دوستوں کو دکھاؤں گا. آپ دوستوں کو تو الحمدللہ آپ دوست ویڈیو کو دل کھول کے لائک کریں. میرے دوستو اس جانور کی قربانی دینا سنت ابراہیمی ہے. اس کو رکھنا سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس کو رکھنا بھی ثواب, پالنا بھی ثواب, دیکھنا بھی ثواب. اس بھیڑ بکری کا ہر گھر میں ہونا ضروری ہے. آپ اپنی گنجائش اپنی حیثیت کے مطابق رکھیں الحمدللہ. رکھنا بھی ثواب اور پالنا بھی ثواب, دیکھنا بھی ثواب. یہ دوستوں کے جانور اللہ پاک دوستوں کے نصیب کریں. ان سے میں آپ کو ملواؤں گا. آپ ویڈیو کو دل کھول کے لائک کریں. یہ تو میں بھیجنے لگا ہوں الحمدللہ اس وقت گجرانوالا میں. ریٹ وغیرہ ان کے جو ہے وہ وہاں پہ بھائی لوگ کریں گے انشاءاللہ. آپ کی سوچ سے کم ریٹ ہوگا, آپ کی سوچ سے اور آپ کی آنکھوں کے سامنے اس وقت مناظر تازہ ترین دکھائے جا رہے ہیں. جانور آپ کے سامنے 100, 110, 20, 30 کے جی تک ان کا لائف وزن ہے. نارمل سے نارمل بکرا اس میں 80 کے جی والا ہے. سارے زبردست ہے, چارہ کھاتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. جو دوست الحمدللہ گجرانوالا سے ہیں یا سیالکوٹ, ڈسکا, نروال, چونڈا, شکرگڑھ, شیخوپورہ, چینیوٹ, پنڈی, بٹیا سے ہیں تو الحمدللہ آپ کے شہر میں آ رہے ہیں. آپ کو خوشخبری دی جا رہی ہے الحمدللہ. ادھر ادھر جانے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے شہر سے بکرے خرید سکتے ہیں مناسب سے داموں میں. 2022 کے تحفے الحمدللہ قربانی کرنا سنت ابراہیمی ہے. اس کو پالنا سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. 1 ملے گا, 2 ملیں گے, 3 ملیں گے, 5 ملیں گے. آپ کے شہر میں ملیں گے, سستے داموں میں ملیں گے, اچھی کوالٹی کے ملیں گے. ریٹ وغیرہ وہاں پہ بھائی لوگ کریں گے الحمدللہ. کیوں جو یہ کچھ دیر میں بعد جو ہے لوڈ کرنے لگا ہوں. ویسے میرے فارم پہ آنا چاہتے ہو تو آخری دن تک آپ دوستوں کو خصی بکرے درکار ہیں یا آپ کو مندرے چاہیے قربانی کے لیے, بیل بچڑے چاہیے, نادر بوجھ کوٹ فارم پہ آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں. میرے فارم کا وزٹ بھی کر سکتا ہوں. بار بار میری گزارش ہوتی ہے کہ آپ دوست خود دیں لائف آ کے میرا فارم دیکھیں, لائف آ کے جانور دیکھیں. آپ اپنی مرضی پہ چوائس کریں اپنی حیثیت اپنی گنجائش کے مطابق. تو میں اور آپ دوستوں کا ٹائم نہیں لینا چاہتا. اگر میرے جانور میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئے تو ضرور لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوستوں کو میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے. اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا انشاءاللہ زندگی بفضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے, اللہ حافظ. نادر بوجھ کوٹ فارم.